अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर सैयद अली रज़ा। आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू करने वाले हैं वो है सियासतदानों की तालीमी काबिलियत और उनका मुल्की तरक्की में किरदार। मैं आपको सबसे पहले आज से 2500 साल कबल रोमन एम्पायर के दौर में लेकर जाना चाहता हूँ। उस दौर में एक अजीम फ़लसफ़ी पैदा हुआ जिसका नाम था अफलातून, अंग्रेज़ी में जिसको प्लेटो भी कहते हैं। ये अफलातून वो पहला शख्स है जिसने हुकूमती ढांचे, रियासती ढांचे पर दुनिया की सबसे पहली किताब लिखी। इसकी किताब का नाम है द रिपब्लिक। इस किताब में उसने हुकूमत का ढांचा बताया है, हुकूमत काम कैसे करेगी, किस तरह की हुकूमत होनी चाहिए, आइडियल हुकूमत क्या होती है जो अवाम के मसाइल को हल कर सके और किसी भी रियासत को आसमान की बुलंदियों तक ले जाए। उसने रियासती ढांचे को 3 हिस्सों में तकसीम किया। एक हिस्सा था सियासतदान, दूसरा हिस्सा रियासत का था फौज, आर्मी, तीसरा हिस्सा था आम आदमी या किसान जिसको उसने कहा। तो इसमें जो सियासतदान तबका था, सियासतदान होने के लिए अफलातून ने कुछ अहलियत और काबिलियत का जिक्र किया है। उस अहलियत और काबिलियत में सबसे पहले तो ये आता है, अफलातून लिखता है कि ये ऐसे अशखास होंगे जो कि कम से कम 35 साल मुसलसल इल्म हासिल करेंगे। पहले जो है कुछ ऐसे इदारे बनाए जाएं जो कि खसूसी तौर पर इनकी तालीम और तरबियत का एहतमाम करें और कम से कम 35 साल ये उन इदारों में पढ़ेंगे, इल्म हासिल करेंगे। तो उसके बाद जो है ये हुकूमती कामों और हुकूमती मामलात में इख्तियार रखने के अहल होंगे। अच्छा जी, उन उलूम में एक तो साइंसी उलूम शामिल होंगे, मजहबी उलूम शामिल होंगे, सियासी उलूम शामिल होंगे, समाजी उलूम शामिल होंगे, मुल्की कवानीन के उलूम शामिल होंगे, बैनुल अक़वामी ताल्लुकात के कवानीन शामिल होंगे। तो ये जितने भी रियासी मामलात हैं मुमकिन हो सकते हैं, उन सब का ये शख्स इल्म हासिल करेगा तो उसके बाद ये हुकूमत करने का अहल होगा। दूसरा ढांचा था जो है फौज का। उसने कहा कि ये फौज सिर्फ मुल्क की सरहदों की हिफाजत के लिए है, इस फौज का और कोई काम नहीं है, ये रियासत के कामों में मुदाखलत नहीं करेगी, ये सिर्फ और सिर्फ दुश्मन से, बैरूनी ताकतों से इस मुल्क की हिफाजत करेंगी। तीसरा तबका किसान तबका, आम आदमी का तबका, कि ये ना हुकूमती मामलात में दखल करेंगे, ना ही सरहदों और फौज के साथ कोई मुदाखलत करेंगे। ये लोग जो है अपनी खेती बाड़ी करेंगे, अपना कारोबार करेंगे, मुल्की मईशत को मजबूत बनाएंगे। तो जनाब वाला इस अफलातून के इस नज़रिए को अगर आज के दौर में हम अपने मुल्क पर मुंतबिक करें तो हम देखते हैं कि जो पाकिस्तान के कवानीन के मुताबिक पिछली 2 हुकूमतों को छोड़ के इससे पहले जो सियासतदान बनने के लिए इल्मी काबिलियत दरकार थी वो सिर्फ मैट्रिक पास होना था। और ये सियासतदान वो मैट्रिक की डिग्री जो है, इतना तो असर रसूख होता ही है अब एक MP या MNA का कि वो एक जेली मैट्रिक की डिग्री बनवा सके। यही वजह है कि हमारे ज़्यादातर सियासतदानों की डिग्रियां जेली निकली, स्कैंडल चले। अच्छा, तो मेहर भला हो उस हुकूमत का कि जिसने कम से कम ये कानून तो पास किया कि सियासतदान होने के लिए मेंबर ऑफ प्रोविंशियल असेंबली या मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली या मेंबर ऑफ सेनेट होने के लिए कम से कम ग्रेजुएट होना लाजमी है, ग्रेजुएशन ज़रूरी है। तो मैं इस पर बात करने वाला हूँ कि वो जिस तरह अफलातून ने कहा, चूंकि इन लोगों ने हुकूमती मामलात संभालने हैं, इन्होंने मुल्क की सालमियत का ख्याल रखना है, इन्होंने अवाम की ज़रूरियात का ख्याल रखना है, इन्होंने उसके मुताबिक पॉलिसियाँ बनानी है, इन्होंने टेक्नोलॉजी, साइंस, उसके मुताबिक मुल्क को उसके बराबर बराबर लेकर चलना है और इन्होंने पूरी दुनिया के मुमालिक के साथ जमकर खड़े होना है। इंडिया जैसे सरहदी दुश्मन मुल्क के खिलाफ खड़ा होना है जो कि
امریکہ کے ساتھ اور استعماری طاقتوں کے ساتھ مل کر وہ یہ چاہتا ہے کہ پاکستان کا وجود ہی دنیا کے نقشے سے ختم ہو جائے. تو اس طرح کے حالات میں ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے جو سیاست دان ہونے کے لیے اہلیت ہے، قابلیت ہے، اس میں قوانین میں موڈیفیکیشن کریں. کم از کم جو ہے وہ ہونا چاہیے کہ جو سیاست دان ہونے کے لیے پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہونا ضروری ہے. کم از کم وہ ہونا چاہیے تاکہ آپ جو ہے وقت کی ضروریات کو، معاشرے کی ضروریات کو، عوام کی ضروریات کو سمجھ سکیں اور ان کے چیخنے پہ، ان کے بلبلانے پہ، ان کے مہنگائی کے اوپر رونے کے اوپر آپ سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر نہ بیٹھے رہیں. اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان آج تک زبوں حالی کا شکار ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہ لوگ اس جو مقننہ تھی، جو پارلیمنٹ تھی، اس کے زیادہ تر لوگ ان پڑھ ہونے کی وجہ سے، جاہل ہونے کی وجہ سے جو ہے ریاستی قانون تک نہیں بنا سکے، دستور تک نہیں بنا سکے. یہ کوئی 35 سال کے بعد جو ہے ایک دستوری فریم ورک جو ہے جا کے بن پایا ان سے. 1973 تک جو ہے آپ کے پاس کوئی جو ہے موضوع دستور تک نہیں تھا، کوئی قوانین تک نہیں تھے جن کے آپ اوپر چلا سکتے. انہوں نے وہی کاپی پیسٹ جو برطانوی جو ہے جو قانون تھا اسی کو لاگو کیا ہے. تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کیونکہ یہ زیادہ تر لوگ جو ہے کم علم تھے، جاہل تھے، کم عقل تھے، جس کی وجہ سے یہ ممکن نہیں ہو سکا. خدا مغفرت کے کرے قائد اعظم محمد علی جناح کی. شاید ان کی جو ہے ان کو اگر زندگی کی مہلت مزید ملتی تو اس کام کو وہ تیزی کے ساتھ کر جاتے، لیکن زندگی نے ان کے ساتھ وفا نہیں کی. ہم دیکھتے ہیں کہ 1786 میں جو ہے امریکہ مکمل طور پر آزاد ہوا، ان کی جو ہے جنگ برطانیہ کے ساتھ ختم ہوئی، اور 1787 میں 1787 میں امریکنز نے اپنا قانون، اپنا دستور تیار کر لیا تھا. دستور ہی وہ لائحہ عمل ہوتا ہے جس کے اوپر جو ہے انہوں نے ملک کی بنیادوں کو کھڑا کرنا ہوتا ہے. اور آپ کے ملک کے اندر دستور تک نہیں بنا. یہ حالت ہوتی تھی کہ جو ممبر پارلیمنٹ ہیں، جنہوں نے قوانین کو منظور کروانا ہے، جنہوں نے ان قوانین کے لیے ووٹنگ کرنی ہے، ان لوگوں کو وہ جو مسودہ بل کا یا کسی قانون کا پیش کیا جاتا ہے وہ تک پڑھنا نہیں آتا ہوتا. ان کو جو ہے ترجمان چاہیے ہوتے ہیں. تو ایسے لوگ کیا ملک کی ترقی اور اس کے لیے کچھ اقدامات کر سکیں گے؟ تو میں جو ہے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں حکام بالا تک، اس بات کو پہنچنا چاہیے کہ اپنے جو اہلیت ہے سیاستدان ہونے کی، قومی اسمبلی کے ممبر ہونے کی، اس اہلیت کو چینج کریں. اس کو کم از کم پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہونا چاہیے تاکہ وہ ملک کی ضروریات اور عوام کی ضروریات کا خیال رکھتے ہوئے جو ہے اس کے مطابق زمانے کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چل سکے. جب ایک ڈاکٹر ہونے کے لیے، جب ایک انجینئر ہونے کے لیے، جب ایک کسی بھی جو ہے سرکاری عہدے پر فائز ہونے کے لیے اتنی بڑی لمبی چوڑی لسٹیں تعلیمی قابلیتوں کی لکھ کے دے دی جاتی ہیں، اگر کہ آپ ان قابلیتوں پر پورا نہیں اترتے تو وہ آپ کو جاب نہیں مل سکتی. تو یہ قانون جو ہے اسمبلیوں پر اور پارلیمنٹس پر کیوں نہیں لاگو ہوتا؟ ان کے لیے کیوں نہیں کوئی اہلیت ہونی چاہیے کہ وہ ایک اچھے علمی مقام پر فائز ہوں تاکہ وہ عوام کی بھلائی کے لیے کچھ کر سکیں؟ تو جو ہے جس تک بھی یہ آواز پہنچے، اس آواز کو آگے بڑھائیں، اس آواز کو آگے پہنچائیں، اور کوشش کریں جو ہے اگر حکومت اس چیز پہ نہیں بھی کرتی، ایسے افراد کا جو آنے والے انتخابات ہیں ان انتخاب کریں جو کہ پڑھے لکھے ہوں، جو کہ اہل علم ہوں، جو کہ مسائل کو سمجھتے ہوں، جو کہ عوام کا درد رکھتے ہوں، اور ان مسائل کو حل کرنے کے لیے ہماتن جو ہے اپنے آپ کو حاضر کر دیں. شکریہ، والسلام.